औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम मईशत और सियासत में जावेद मसूद ताहिर भट्टी एक बार फिर। और नाज़रीन, हमारे माशरे में बल्कि तमाम माशरे में आज के दौर में मीडिया ने इतनी तरक्की की और मीडिया के जो मुख्तलिफ शोबे हैं उसमें इतनी तेज़ी से तरक्की हो रही है कि उसमें देखना ये है कि इससे माशरे में बेहतरी आती है या माशरे में तनज़ली आती है या मसाइल ज़्यादा पैदा होते हैं। हमारा बुनियादी जो टॉपिक रहा है वो हमेशा मईशत और सियासत रहा है और मुल्क की किसी भी मुल्क की मईशत के लिए वहाँ का सियासी निज़ाम मजबूत होना और या किसी भी माशरे में या किसी नज़म के तहत होना ये बहुत ज़रूरी है। उसके लिए चाहे हम मजहबी सोसाइटीज़ को देखते हैं, हमारे जो अदियान हैं मुख्तलिफ, वो अलहामी मज़हब में इस्लाम, यहूदियत या ईसाइयत या उसके बाद हिंदू मत, बुद्ध मत, इतने तमाम मज़हब एक डिसिप्लिन देते हैं और वो डिसिप्लिन में जितना मुआशरा डिसिप्लिन की तरफ जाता है वो मुआशरे में तरक्की की राहें उतनी ज़्यादा बेहतर होती हैं और मुआशरा तरक्की करता है। तो इसी टॉपिक्स पे हम गुफ्तगू करते रहते हैं। आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी में जनाब हुसैन अहमद शराजी साहब हमारे साथ पहले भी आते रहते हैं, मशहूर कालम निगार, और उनकी इतनी किताबें भी हैं और अल्लाह ताला इनको सेहत, इज़्ज़त और शोहरत दे, मज़ीद इनको माशाअल्लाह हम हमेशा देखते रहते हैं। जनाब डॉक्टर अयूब नदीम साहब, माशाअल्लाह इनका भी बड़ा स्कूल है, ये बहुत सारे ड्रामा निगार हैं, माशरे पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं और मुख्तलिफ तंजीमों के सरबराह भी रहे हैं। हमारी तीसरी मेहमान यंग लायर हैं सुमेरा खुर्शीद, लॉ ऑफिसर भी हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये काम करती है। तो हम स्टार्ट करते हैं जनाब मुख्तसर, पहले सुमेरा से स्टार्ट कर देते हैं, फिर बाकी दकीक जो टॉपिक आएंगे फिर हम इन बुजुर्गों की तरफ आते हैं। सुमेरा, देखिए माशरे में आजकल जो हमारे रवैये हैं, खास तौर पे हमारे वकला के रवैये ज़ेर तनकीद बहुत रहते हैं। यहाँ वकला में झगड़े, लड़ाई झगड़े, इसी तरह से जजेस के मुतालिक बहुत ज्यादा कमेंट्स हम हर वक्त सोशल मीडिया में देखते रहते हैं, उनकी मामूली बातों पे जिन पे इतनी अहमियत तो पहले नहीं हुआ करती थी या लोगों तक पहुंचती नहीं, ये बातें उनके ऊपर जिक्र होता रहता है। आप क्या समझती हैं कि इससे माशरे में बेहतरी आ सकती है या इसमें इसका नुकसान होता है? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में बुलाने का। उसके बाद ये कि ये जो आप कह रहे हैं, वैसे नेगेटिविटी जो है वो किसी भी फील्ड में या किसी में ये गलत ही होता है, उसका इम्पैक्ट जो है वो गलत ही होता है। लेकिन ये है कि हर किसी की अपनी राय, सोच होती है। वो अगर कोई प्रॉब्लम्स कोई हो रहे हैं तो जजेस के साथ भी, वकला के साथ भी आपस में, लेकिन इन दोनों का जो वकला का और जजेस का आपस में रिलेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। इन्होंने एक दूसरे के सामने ही रहना है और एक दूसरे के साथ ही डील करना है। तो मतलब इनका ताल्लुक जो है वो एक साथ एक बिल्कुल ऐसे कह सकते हैं। तो इनको आपस में एक म्यूचुअली और कोऑर्डिनेट होना चाहिए, कोऑर्डिनेशन इनके दरमियान होनी चाहिए। कोई भी बात, इख्तलाफात तो हर चीज़ में होते हैं ना, हर किसी के होते हैं, तो इनमें नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए। बाकी जजेस के साथ और भी बहुत से प्रॉब्लम्स होते हैं, वकला के साथ भी प्रॉब्लम्स होते हैं। कोशिश ये करनी चाहिए कि उसको सॉर्ट आउट करें किसी अच्छे तरीके से, मस्बत तरीके से, नेगेटिविटी ना फैलाएं, मीडिया पे ना ले जाएं, क्योंकि हर चीज़ का एक प्रॉपर वे होता है। तो प्रॉपर वे से चलें। जैसे अगर किसी के साथ कोई केस का कोई इशू है, लीगल कोई प्रॉब्लम है, तो उसको फिर उसी तरह ही प्रोसीड करें, लीगली चलें। यहाँ के मीडिया में जाके आप उसको इतना उछालें, बाकी दुनिया भी देखे और वो चीज़ें। तो ये हमारे पाकिस्तान के लिए भी थोड़ा सा एक नेगेटिविटी भी जाएगी कि जी इनका किस तरह का रिलेशन है आपस में। तो ये सारी चीज़ें मतलब देख के चलना चाहिए, मेरी ये राय है। जी डॉक्टर साहब, आप माशाल्लाह आपका बड़ा एक्सपोजर है, आप ड्रामे भी लिखते रहे हैं और अदब से और कल्चर से आपका ताल्लुक है। आप क्या समझते हैं कि माशरे में ये जो सोशल मीडिया का खास तौर पर रोल है, इसकी वजह से एक डेवलपमेंट तो हुई है, माशरे ने बहुत तरक्की की पिछले इतने साल से, तो इसका इम्पैक्ट क्या समझते हैं कि इसी तरह से कंटिन्यू रहने से बेहतर होगा या इसमें जैसे अब रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है, ये पी का ऑर्डिनेंस आ गया, दूसरे ऑर्डिनेंसेस आते रहते हैं, तो इसकी वजह से जो कंट्रोल किया जाता है, कंट्रोल करना बेहतर है या उसको आज़ाद छोड़ देना बेहतर? पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया पर जितने भी एतराज़ात हैं उसके अलावा रास्ता कोई नहीं। रास्ता इसलिए नहीं है कि सबसे पहले हमारे यहाँ प्रिंट मीडिया का गला घोंटा गया। परवेज मुशर्रफ के दौर में प्रिंट मीडिया चलता था, इससे पहले भी हर मार्शल दौर में, ज़िया-उल-हक के दौर में, अयूब खान के दौर में नेचुरली प्रमोशन शुरू हो गई, उनके लाइसेंस धड़ाधड़ जारी हुए और फिर उनको एक मौका दिया गया। अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे तमाम खबरें आती थी, लेकिन इसके बाद क्या हुआ, मौजूदा दौर में ये हुआ है कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो काबिल एतबार नहीं रहा। मैं जब देखता हूँ तो मुझे वो खबर ही नहीं मिलती जो मैं देखना चाहता हूँ। ये जो नई इंफॉर्मेशन होती है पूरे तौर पर कंट्रोल्ड है। चुनांचे अब उसके अलावा क्या रास्ता है आपके पास सिवाय सोशल मीडिया के? मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि सोशल मीडिया पे सही और गलत खबरें चलती हैं, इस पे कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन अगर आप प्रिंट मीडिया को भी खत्म कर देंगे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी खत्म कर देंगे, तो फिर जो सुनने वाला है, जानने वाला है, जो इस बात का तमन्नाई है कि उसे नई
انفارمیشن ملے وہ کہاں سے لے؟ تو اس کا ایک ہی راستہ بچتا ہے اور وہ ہے سوشل میڈیا۔ یہاں آ کر مسئلہ یہ ہے کہ جو ذمہ داری ہے ایک تو اس کی ہے جو دیکھ رہا ہے، ناظر کی، ویور کی، کہ وہ اسیس کرے کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط، اور دوسری ذمہ داری اس پریزنٹر کی ہے جو سوشل میڈیا پہ جو بھی اپلوڈ کر رہا ہے وہ دیکھے کہ ہاں میں بات جو ہے صحیح طور سے کر رہا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا چھاننا ہے کہ اگر اس کو یہ جاری رہے گا تو ایک دن خود ہی چیزیں چھن چھن کر اس میں سے صاف نکلنا شروع ہو جائیں گی، لوگوں کو پتہ چل جائے گا۔ جس طرح الیکٹرانک میڈیا ایکسپوز ہوا، جس طرح پرنٹ میڈیا ایکسپوز ہوا، اسی طرح ایک دن سوشل میڈیا بھی ایکسپوز ہو جائے گا، اور اس میں پتہ چل جائے گا لوگوں کو کہ یہ خبر غلط ہے اور یہ اس پہ ہم نے اعتبار نہیں کرنا۔ لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اگر آپ سارے راستے بند کر دیں گے، ہر طرف دیوار کھڑی کر دیں گے، تو ہوا کہاں سے آئے گی؟ حبس ختم کیسے ہوگا؟ کہاں سے لوگ روشنی لیں گے؟ تو اس کے لیے انہیں کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈنا پڑے گا۔ تو اس لیے ہمیں ناگوار ہوتے ہوئے بھی سوشل میڈیا کو قبول کرنا پڑے گا۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کی کہ ڈسپلن کے تحت ہونا چاہیے، ڈسپلن نہیں ہوگا تو پھر وہ تباہی ہوتی جائے گی۔ آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن ڈسپلن کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ صرف حکومت جو خبر چاہے وہی چلے، یہ بھی اس کا مطلب نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ یا تو اس کو اس طرح سے تمام فریق بیٹھ کر طے کریں کہ آیا کون سی پابندی ہونی چاہیے اور کون سی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر میں عقل کل نہیں ہوں، کوئی بھی اس سیٹ پہ بیٹھا ہوا عقل کل نہیں ہے، لہٰذا اسے مشاورت سے چلنا چاہیے، اور آپ جانتے ہیں مشاورت میں برکت ہے، اور یہ مشاورت کا سبق ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے۔ جی شاہ صاحب، اب آپ کی طرف آتے ہیں۔ دیکھیے جی، آپ کے ساتھ وہ تو خیر جنرل بات تھی، آپ مزید ٹیکنیکل یہ سوشل میڈیا سے جو بنیادی طور پہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس سے معاشرے میں ترقی ہو رہی ہے یا تنزلی کی طرف جا رہے ہیں؟ کیونکہ ترقی تو ہوئی ہے، یہ پچھلے اتنے سال سے بہت زیادہ ہم نے ترقی کی، اور سوشل میڈیا کا ہونا جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ بہتری ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے، لیکن صرف اس پہ کنٹرول بڑا ضروری ہے کہ اس میں مورل کنٹرول ہونا چاہیے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں غالباً ان کو آپ بند تو آپ نہیں کر سکتے۔ جی ہاں بالکل۔ پاکستان میں وہ کہتے ہیں جی کہ 19 کروڑ موبائل فون ہیں اور کوئی 13 کروڑ انٹرنیٹ والے فون ہیں، تو اب یہ 13 کروڑ بندوں کو آپ بالکل بند نہیں کر سکتے۔ دنیا میں جہاں بھی سوشل میڈیا آیا اس کو یقیناً انہوں نے اس کے لیے پابندیاں ہیں، لیکن مکمل پابندیوں سے آپ کسی مسئلے کو حل نہیں کر سکتے۔ دنیا میں جو پریس تھا وہ گوٹنبرگ نے 1441 یا 46 میں اس کو ایجاد کر لیا تھا۔ اسلامی ممالک، سلطنت مغلیہ، ٹرکش امپائر، خلافت عثمانیہ، انہوں نے اس پہ بالکل پابندی لگا دی، اور پھر اگر کہیں اجازت دی بھی تو وہ کہا جی کہ یہ یہودی جو ہے نا یہ قرآن پاک چھاپ لیں۔ تو گزارش یہ ہے اسے ہوا کیا، آپ اپنا تجربہ دیکھیے کہ مسلمانوں نے پریس پہ پابندی لگا کے عالم اسلام جو پریس کے ایجاد ہونے سے پہلے دنیا کو لیڈ کر رہا تھا، وہ 300-400 سالوں میں رینیسانس آیا، تحریک احیاء علوم آئی، نئے نئے سائنسی علوم آئے، مسلمان جو تھے وہ کہیں وہی رہ گئے۔ ہم نے بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ جی اورنگزیب عالمگیر جو تھا 1707 میں وہ فوت ہوا تھا، تو وہ ٹوپیاں سیکھے اور کتابت کر کے اپنی روزی کماتا تھا۔ کیا فائدہ ہے اس کا، کیا فائدہ ہوا اس کا عالم اسلام کو؟ ہم وہ سارے اور ان 3-4 صدیوں میں ہم اتنا پیچھے رہ گئے کہ اب تو عالم اسلام کہیں دور دور تک ان کے آس پاس بھی نظر نہیں آتا۔ بوسٹن شہر اکیلے میں جو ریسرچ ہوتی ہے وہ پورے عالم اسلام کی ریسرچ سے دگنی ہے۔ پابندیاں بالکل ہونی چاہیے، کوئی چیز بادر پدر آزاد دنیا میں نہیں چل سکتی۔ امریکہ میں، یورپ میں بالکل پابندیاں ہیں، وہاں آپ کسی کے بارے میں کوئی غلط بات کہہ کے تو دیکھیں، حتی کہ عزت کا دعویٰ اور تباہی۔ آج کل ٹرمپ سے بڑے ان ہے دنیا میں بحث ہو رہی ہے کہ یہ بندہ کیا ہے۔ ایک خاتون اسٹارمی ڈینیل کے ساتھ لمبا چوڑا جھگڑا چل رہا تھا، اس نے 2 مقدمے کر دیے، بس ایک اسٹارمی جیت گئی، اس نے اپنے وکیل کو فیس دی تھی $31,000، اس کو جیتی تو اس کو وہ $31,000 مل گئے۔ ایک مقدمہ ٹرمپ جیت گیا، ٹرمپ نے اپنے وکیل کو دیے تھے کوئی $2,00,000 اور اسٹارمی ڈینیل کا سب کچھ گیا۔ تو چنانچہ جب صرف خالی پابندیاں لگانے سے بات نہیں بنے گی، پہلا تو پابندیاں جو ہے وہ مشاورت سے مناسب جائز پابندیاں لگائی جائیں اور اکراس بورڈ لگائی جائے، اور پھر ان
پابندیوں کی انفورسمنٹ کی جائے. یہ ہمارے ہاں پیکا ایکٹ میں بنو میں اس نے کہا جی دیکھے یہ رمضان شروع ہونا تھا, انہوں نے رمضان کا جو اعلان تھا وہ بڑا لیٹ کیا, اور یہ مسلمان جو تھے ان کی تراویح جو تھی ان میں دقت آ گئی, انہوں نے اس پہ پیکا ایکٹ لگا دیا کہ اس نے مذہبی جذبات جو ہے ان کو مجروح کیا ہے. اس میں کوئی مذہبی جذبات. پنڈی میں ایک صاحب جو تھے کوئی پولیس والا, وہ کسی نے ٹریفک کے بارے میں لکھا کہ جی یہاں ٹریفک کا نظام بڑا خراب ہے اور لوگ جو ہے وہ بیچارے بڑے تنگ ہیں, تو وہ کسی ٹریفک پولیس والا نے پیکا ایکٹ کے تحت کہا جی اس نے جو سرکاری ادارے ہیں ان کے خلاف لوگوں کو بھڑکانے کی کوشش کی ہے. تو چنانچہ ہمیں یہ صرف سوشل میڈیا جو ہے یہ معاشرے کی اور بہت سی چیزوں سے جڑا ہوا ہے, اور جب تک آپ نے مسئلہ یہ کہ لوگوں نے ٹی وی دیکھنا بند کر دیا ہے. بالکل سچی بات یہ ہے کہ لوگ اب ٹی وی نہیں دیکھتے, ان پہ خبر ہوتی کوئی نہیں. خبر جو ہے وہ بھی تو ہاتھ میں ٹی وی ہے تو اس کی ضرورت کیا ہے. اب سوشل میڈیا پہ جو خبر دیکھتا ہوں, اب میرے پاس کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے کہ میں اس کی چھان پھٹک کر سکوں. اگلے دن ہی پتا چلتا ہے کہ یہ خبر ٹھیک ہے یا غلط ہے. انہوں نے کل کہا جی کہ سعودیوں نے سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا, انہوں نے سارے ویزے کینسل کر دیے. تو وہ ایسا نہیں تھا, انہوں نے کہا جی رمضان کے لیے رکاوٹ آئے گی, آپ 13-14 اپریل سے پہلے آ جائیں اگر آنا چاہتے ہیں تو. اور یہ ٹھیک ہے کہ لوگوں نے حج کے لیے لاکھوں لوگوں نے وہاں جانا ہے, ان کو انہوں نے سنبھالنا ہے. تو یہ بھی کل کی بات ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو گفتگو چل رہی تھی شاید غلط تو نہیں تھی لیکن وہ ٹھیک بھی نہیں تھی. تو چنانچہ یہ جو نظام اپنی جگہ پہ نہیں آ جاتا, سوشل میڈیا کو استعمال کرنے والے لوگ ہیں, اگر وہ اس کا غلط استعمال کرے تو ان کو کوئی نہ کوئی احتساب کا ادارہ ایسا ہونا چاہیے جو ان کی بات پرس کر سکے. اور وہ احتساب کا ادارہ بھی جو عدالت ہے یا مجسٹریٹ صاحب ہے وہ انصاف سے کام کرے. یہ نہیں ہے بندہ جو ہے اس کو پکڑنے کا کہا تو وہ کہتا ہے چلو پیکا ایکٹ میں پکڑ لو, اس نے یہ بیان دیا ہے. تو ہمارے معاشرے میں علم جو ہے, آپ دیکھیے جن لوگوں نے علم پہ کتابیں لکھی ہے وہ کہتے ہیں علم تو پھیلتا ہی اختلاف رائے سے ہے. علم جو ہے نام ہی اختلاف رائے سے چلنے والی بات ہے. اور اس اختلاف رائے کو وہ ایک برڈ تھا ایک بہت بڑا, اس نے کہا کہ گو تمہاری جو بات تم کہتے ہو اس کے کسی ایک لفظ سے مجھے اتفاق نہیں, لیکن میں تمہارا یہ حق کہ تم یہ بات کہو اس کے لیے اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہوں. تو جو معاشرے جنہوں نے ترقی کی, اور یہ بات کرنا, یہ جو سقراط صاحب تھے ان کا تو طریقہ تعلیم ہی یہی تھا. وہ جا کے گھومتا پھرتا چوک میں بندے جہاں ہوتے تھے ان کے پاس جا کے کہتا تھا یار یہ بات کیا ہے, مجھے پتا نہیں ہے. وہ کہتا مجھے پتا نہیں, مجھے بتاؤ. پھر وہ جو اسے بتاتے تھے اس کے جواب میں وہ اپنی دلیل دیتا تھا اور اس طرح سے وہ لوگوں کو پڑھاتا تھا. تو چنانچہ ہمارے انبیاء کا راستہ بھی یہی تھا. علم ہے کسی بھی معاشرے کی جان ہے. اسی واسطے یہ جو پڑھنا ہے ہمارے تو قرآن پاک جو ہے اس کا اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے جب گفتگو کی تو پہلا لفظ کہا اقرا, پڑھ, اقرا بسم ربک الذی خلق. اور پھر قرآن پاک میں کہا علم حاصل کرو. انہوں نے کہا کہ ولا تقف ما لیس لک بہ علم. یہ میرے جو اسکول تھا, ہائی اسکول مجھے ابھی بھی یاد ہے, تو 6-7ویں میں تو وہ سیڑھیوں میں یہ لگا ہوا تھا کہ اس چیز کی پیروی مت کرو جس کا تمہیں علم نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جاننے والا اور نہ جاننے والا برابر نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کہا علم حاصل کرو اور تمہیں چین جانا پڑے. علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پہ فرض ہے. تو چنانچہ اور ہمارے جب یہ ہمارا علم پہ بڑا دنیا پہ مسلمانوں کا علم جو تھا وہ حکمرانی کر رہا تھا, یہ ابن سینا مر رہا تھا, تو جب جانکاری کے عالم میں لوگوں نے, حکیم تھے, انہوں نے, طبیبوں نے کہا کہ بس اب یہ کچھ نہیں ہو سکتا, تو وہ اپنے شاگرد کو کہتا ہے یار یہ جو مسئلہ تھا اس کے بارے میں ذرا تو بتا, تیری کیا رائے ہے. اس نے کہا استاد جان دینے کا وقت طبیبوں نے آپ کو جواب دے دیا ہے, یہ کون سا وقت ہے یہ والی گفتگو کرنے کا. تو اس نے کہا بہتر یہ ہے کہ میں کسی چیز کو جانے بغیر مروں, یہ بہتر ہے کہ اسے جان کے مروں. تو چنانچہ مہد سے کسی سے پوچھا ان کا جو علم ہے اس کے حاصل کرنے کی عمر کیا ہے. انہوں نے کہا مہد سے لحد تک, یعنی جو آپ کا جو جھولنا پالنا ہے وہاں سے دے کے قبر تک جو ہے وہ علم حاصل کرنے کی عمر ہے. تو ہمارے ملک میں سوشل میڈیا آج بالکل, آپ نے شروع میں بات کی وکیلوں کی اور عدالت کی, تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ وہ وکیل جو ہے کسی اعلیٰ عدالتی شخصیت کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں سر عام اور جھوٹ. اور سرگزاری ہے کہ سچ جھوٹ کہاں سے آئے گا. وہ جو نعرہ ہے چیف تیرے بے جانسار بے شمار, جو دوسرا حصہ ہے وہ ایک انتہائی مغلظ قسم کی گالی تھی جس کے بارے میں وہ اونچی آواز میں 100 لوگ جو تھے
वो नारे लगा रहे थे। मुझे बतौर वकील के शर्म आई कि ये क्या हो रहा है इस माशरे में। बिल्कुल यही चीज़ है। अहद नबवी के बाद जब खुलफा राशिदीन का दौर था तो आप तारीख उठाकर देख लें कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कई फैसले ऐसे हैं जो तब्दील हुए जबकि वो खलीफा वक्त थे। और जब हज़रत अली करमल्ला वजहू ने बताया कि नहीं, इल्म की रूह से ये होना चाहिए फैसला, तो उन्होंने उसको एक्सेप्ट किया और अपनी बात पर कभी नहीं अड़े, क्योंकि उन्होंने कहा कि जो हज़रत अली फरमाते हैं वो दुरुस्त है, मेरा इल्म इनके इल्म के बराबर नहीं है। तो बात ये है कि जब आप उन तकाज़ों को देखें, पाकिस्तान का मसला क्या है? मसला है कानून की हुक्मरानी। यहाँ थोड़ा सा मौका मिलता है तो हमारे जो इदारे हैं वो उन कवानीन का गलत इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। आज ही मेरे एक दोस्त ने मुझे फ़ोन किया कि जी मुझ पे पिक एक्ट लग गया। मैंने कहा क्या हुआ? कहते मैंने पुलिस के खिलाफ खबर लगाई थी, उन्होंने पिक एक्ट लगाया। यानी ये यहाँ ऐसा होता है सर, मैं आपको बताऊँ, ये जब ये हाई कोर्ट ने कहा था कि जी लाइसेंस जिनके पास नहीं है, और जिनके पास नहीं है वो आज भी नहीं है, ताकतवर को तो कोई पकड़ता ही नहीं है। हमारे मोहल्ले का एक बच्चा पकड़ा गया, उसके पास लाइसेंस नहीं था। मैं क्या उनके वालिद के साथ बाइक के जब लाइसेंस, मोटरसाइकिल के लाइसेंस नहीं थे, कुछ अर्सा पहले ये हुआ था ना, तो मैं वहां गया तो कई लड़के हवालात में बंद थे और बाकायदा एक ASI उनको मार रहा था। मैं वहां गया, मेरे साथ 2-3 दोस्त थे, एक सहाफ़ी दोस्त था, एक और दोस्त था, एक मेरा पुलिस में शागिर्द था, वो भी मेरे साथ। जब हम वहां पहुंचे तो मैंने कहा यार आप लोगों को शर्म नहीं आती? आप छोटे छोटे बच्चों पे आप तशद्दुद कर रहे हैं और उनका कोई जुर्म ही नहीं है। हालांकि उस जुर्म की सजा सिर्फ ये है कि आप उनको फाइन कर दें, इससे ज्यादा नहीं। आपने उसको हवालात में बंद कर दिया, अब उनके खिलाफ पर्चा भी दर्ज होगा, फिर उसके बाद उनकी जो उनका रिकॉर्ड है, पुलिस रिकॉर्ड है, उसमें वो पर्चा हमेशा रहेगा। तो मैंने कहा आपने उनका फ्यूचर बर्बाद कर दिया और आपको ये नहीं। मैंने 2-3 बातें कही तो वो थोड़ा मुझे घूरने लगा। तो मेरे जो शागिर्द थे, जो मेरे साथ थे, उन्होंने कहा बात ये है कि ये, उन्होंने मेरा तारुफ कराया, उन्होंने कहा ये जर्नलिस्ट हैं और नवाए वक्त में कॉलमिस्ट हैं, तो आप ज़रा घूरने की कोशिश ना करें। फिर हमने बात की, जवाब ये मिला कि कल कोर्ट से इनकी जमानत होगी, इससे पहले जमानत नहीं हो सकती। तो सर बात यह है, जिस मुआशरे में कवानीन को इस तरह अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया जाए, अपनी अना के लिए, अपने मफाद के लिए, अपनी ताकत का दिखाने के लिए, वहाँ आप किस इंसाफ की तवक्को कर सकते हैं? और अगर कुछ वकला इस पे बोलते हैं तो मैं उनको दाद देता हूँ। जी आपको तो इस चीज़ का, वरना तो राइट तो है कि आप बोलें, जो भी आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, फीलिंग्स का एक्सप्रेस करना तो एक राइट है हमारा, तो वो तो ज़रूर करना चाहिए। लेकिन इस चीज़ का चेक एंड बैलेंस ज़रूर होना चाहिए कि कौन ये चीज़ें, अगर गलत चीज़ें फैला रहा है, लेके आ रहा है, तो हमारे मुल्क के लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी वो जो गलत इम्पैक्ट उसका पड़ रहा है वो नहीं होना चाहिए। इसका भी कोई तब होना चाहिए। बिल्कुल, जैसे कुछ फीमेल्स को हरास भी करते हैं, ब्लैकमेल भी करते हैं, तो वो फिर ये चीज़ें, इसकी चेक एंड बैलेंस ज़रूर होनी चाहिए कि ये किस तरह, इसीलिए ये साइबर क्राइम जो है वो एक्टिव होता है और फिर आगे उसको करना पड़ता है, इम्प्रूव होना चाहिए। अच्छा, मैं एक थोड़ी सी आपको उसकी मिसाल दूंगा कि ये बात नहीं है कि हमारे माशरे में पुलिस और ये अथॉरिटीज अपनी इस्तेमाल करते हैं, ये हर माशरे में। अमेरिका जैसे मुल्क में भी मैंने अपनी आंखों से देखा है, वहाँ जो वाशिंगटन DC रेलवे स्टेशन पे एक बंदे के पीछे हाथ बांधे हुए हैं, पैर बांधे और लातों से, और पुलिस वाले मारे हैं और नोबडी वाज बांधेंगे कि उनको कुछ करें, बात ही को चलते रहे। शायद वो बहुत बड़ा क्रिमिनल होगा, मुझे भी नहीं पता, मैं भी वहाँ से गुजरना पड़ा मुझे कि मैंने कहा मैं रुकू ना। तो ये यहाँ भी होता है, वो हर जगह गलत है, वो दुनिया। अब ये नहीं है कि ये डिसिप्लिन माशरे में ये बुराइयां नहीं होती, वहाँ भी देखें ना, पुलिस पे हमले होते हैं, बच्चों को कत्ल कर दिया जाता है। किस माशरे, अमेरिका में भी कितनी मरतबा हुआ, बरतानिया में छोटे छोटे बच्चों को जो पिछले दिनों सुना के कत्ल कर दिया गया। तो ये क्रिमिनल मेंटेलिटी जो है, इंसान है ना, इंसान में जो क्रिमिनल मेंटेलिटी का अंसर रहता है और वो इंतहा पे चला जाता है इस पे। तो अल्लाह ताला हमें हिदायत दे और माशरा, बेहतर माशरा तश्कील पाता रहे हमेशा। जी, हम थोड़ा सा वक्फा लेते हैं, फिर वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। नाज़रीन, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए। थैंक यू वेरी मच।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम मईशत और सियासत में तो हम फिर दोबारा अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानान की तरफ जाते हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं, आपने माशाल्लाह एजुकेशन से भी आपका ताल्लुक़ है और अदब से भी और जर्नलिज्म से भी। आप क्या समझते हैं ये जो हमारी डेवलपमेंट हुई है इसमें ये हमारे सोशल मीडिया का ये कोई ताल्लुक हो सकता है? ये सोशल मीडिया का, मैं पीछे भी जा रहा हूँ, प्रिंट मीडिया भी इसमें शामिल कर लें, उसकी वजह से डेवलपमेंट हुई है या उन्होंने नुकसान पहुंचाया है, इसकी वजह से कोई नुकसान हुआ है? पहली बात तो ये है कि जो ज़राए अबलाग है वो प्रिंट मीडिया है, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, सोशल मीडिया है, असल में वो इंफॉर्मेशन का एक जरिया है। बस इसको इस हद तक लेना चाहिए। डेवलपमेंट कैसे होगी और उनके असरात, और जो इंफॉर्मेशन है ये तरक्की का रास्ता। बेहतरीन हिकमत अमली वही शख्स तैयार कर सकता है जो इन्फॉर्म्ड होगा, जिसे पता होगा कि क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, क्या हो सकता है। अगर उसे इन बातों पे वो गौर करेगा तो वो यकीनन एक बेहतर मंसूबा बंदी कर सकेगा, अदरवाइज नहीं कर सकता। देखिए इसके लिए ये बड़ी अहम बात है, अगर आपके इंफॉर्मेशन के जराए वीक या झूठ पर मबनी, उनमें सच्चाई नहीं है, आपकी जो मंसूबा बंदी है वो भी कमज़ोर हो, कभी बेहतर नहीं हो सकती। और दूसरी बात यह है कि आपके अंदर ये हौसला होना चाहिए कि अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपके खिलाफ भी आ रही है तो आप उसको कबूल करें। जी हाँ, वो तो कुछ ये सबसे बड़ी वो जैसे पहले हमारे यहाँ कबूलियत नहीं है, हम कहते हैं नहीं हमारी मर्जी से होना चाहिए, मर्जी से नहीं होता। लेकिन निज़ाम जो है, अल्लाह का जो निज़ाम चल रहा है ना, ये किसी की मर्जी से नहीं चल रहा, वो चलते जाना है, उसने नहीं रुकना। आपने सोचना है कि हाँ मैंने इसके साथ कैसे खुद को एडजस्ट करना है। सर मेरा, चूंकि मेरा शायरी भी मेरा एक फील्ड है, मेरा एक शेर है कि यार किताबी बातें छोड़ो सबको है मालूम, यार किताबी बातें छोड़ो सबको है मालूम, अपने देश में दो कौमें हैं, हाकिम और महकूम। तो ये जो था ना मिडिल क्लास, वो तो ख़त्म हो गई। बात यह है कि जब तक आप लोगों को अपने मशवरे में, अपनी बातों में, अपनी पॉलिसियों में उनके इश्तराक को कबूल नहीं करेंगे, उस वक्त तक कभी भी बेहतरीन पॉलिसी नहीं बन सकती। लोगों को टेंशन से निकालें, परेशानियों से निकालें, परेशानियां दें नहीं बल्कि आसानियां बांटें, रास्ते बताएं। आप यकीन जाने इस मुल्क का हर शख्स मुहिब्बे वतन है। मैं, आप, हम इस मुल्क पे जान निछावर करने को तैयार हैं, लेकिन अगर आप हमें इस तरह निगलेक्ट करेंगे कि हमें जीरो कर देंगे और परे फेंक देंगे, कोई किसी को निगलेक्ट ना करे, फैमिली में भी, कहीं भी, किसी भी में करे। देखिए नाराजगी तो घर में भी हो जाती है। आप एक बच्चे की बात ना माने, आपको चार बातें भी वो करेगा कि आप मेरी बात नहीं मान रहे, मेरी बात जायज़ भी है। तो घर में भी अगर इख्तलाफ हो सकता है तो मुल्क में भी हो सकता है। हर किसी की राय मुख्तलिफ हो सकती है। और बड़ी अच्छी बात की आपने कि इख्तलाफ राय जो है वो तो अच्छी बात है, वो तो एक मुस्बत कदम है। तो इसलिए हमें दूसरों की राय को कबूल करने की आदत डालनी चाहिए और ये नहीं समझना चाहिए कि जो हम कहते हैं वही दुरुस्त है और हमारे अलावा बाकी सब गलत है। जी, फिर शिराज साहब की शाह साहब आप जरा वो टेक्निकल की तरफ जाते हैं कि दुनिया में बहुत तरक्की हो रही थी और हो रही है नेचुरली अब, लेकिन मौजूदा जो अमेरिकन गवर्नमेंट आई उस पर बड़ी तनकीद, क्योंकि उन्होंने हमारे मुतल्लिक और दुनिया के मुतल्लिक WTO के जो रूल्स थे उनको चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे तो आप ज़रा ये टेक्निकली जो ट्रम्प साहब की पॉलिसीज़, क्या उसका बेनिफिट हमें मिलेगा और किस तरह से बेनिफिट ले सकते हैं? क्योंकि अभी कल ही उसके प्राइम मिनिस्टर ऑफ सिंगापुर उसके ख़िलाफ़ कह रहे थे कि जी हमें बड़े मसाइल हमारे हो रहे हैं, WTO के जो ये रूल्स चेंज कर रहे हैं या उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा या जो होगा उससे नुकसान होगा। और जो मुआशी तरक्की दुनिया में हो रही थी इसको महदूद करने की कोशिश की जा रही है, उसका इम्पैक्ट क्या होगा ये ज़रा उस पॉलिसी के मद्देनजर रखते हुए गुजारिश है जी कि जो अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप नामी साहब सदर बने हैं, उनका जो स्टाइल है वो तो हलफ उठाने से पहले ही वो उसका ऐलान कर दिया था। उन्होंने कहा था पनामा कैनाल जो है उसको वापस लेंगे और अगर जरूरत पड़ी तो फौज की मदद से वापस लेंगे। कनाडा के मुतालिक भी स्टेटमेंट, कनाडा जो है वो हमारी रियासत बनेगी, बल्कि उन्होंने वो नक्शे बक्शे भी बड़े शेयर किए। जो कनाडा है वो रियासत है अमेरिका की, उन्होंने कहा मैं ग्रीनलैंड पे कब्जा करूंगा और वो हमें दे दे वरना हम फौज के जरिए उस पे कब्जा कर लेंगे। उन्होंने कहा कि हमास वाले राह रास्त पे नहीं आते तो वहाँ जहन्नुम की तरह की गोलाबारी और बारूद जो है वो वहाँ फेंका जाएगा। बिल्कुल जिस किस्म के भाई उसी तरह का एक काम उन्होंने ये जो सारी दुनिया पे उन्होंने टैरिफ लगा दिए है। ये बेसिकली ये कोई 397 सफ़े का बेसिकली वो डॉक्यूमेंट है, नेशनल ट्रेड एस्टिमेट रिपोर्ट ऑन फॉरेन ट्रेड बैरियर्स 2025। इसकी बुनियाद पे अमेरिका पे ये स्टडी की गई है और इसकी बुनियाद पे उन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ
ممالک پہ ٹیکس جو ہے وہ ریٹ ڈیٹرمن کیا ہے. جی. تو اس میں بہت سی باتیں ہیں. تو اس میں پاکستان کے حوالے سے خاص طور پاکستان کے حوالے سے جی کیا امپیکٹ ہوگا اس کا؟ ہمیں انہوں نے 29% ٹیکس لگا دیا ہے. یہ ہمارے لیے فوری طور پہ ساری دنیا کے لیے یہ لمحہ فکریہ اور یہی وجہ ہے کہ جو دنیا بھر کی سٹاک مارکیٹیں ہیں وہ تباہ ہو گئی ہیں, کوئی 10% نیچے گر گئی ہیں. تو چنانچہ بلکہ آج بھی صبح میں ٹی وی دیکھ رہا تھا تو آج بھی جو سٹاک مارکیٹ سوموار کے دن صبح کھلی ہے یہاں ہانگ کانگ میں یا تھائی لینڈ میں یا کوریا میں, دوسرے یہ جو اس طرف کے ممالک جہاں 9 بج گئے تھے تو وہاں سٹاک مارکیٹس ڈاؤن گئی ہیں. ہمارے لیے یہ ایک اپرچونٹی, امریکہ کے ساتھ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم امریکہ کو ہر سال کوئی $5 بلین سے زیادہ کا سامان ایکسپورٹ کرتے ہیں اور ان سے کوئی لگ بھگ $2 بلین کا سامان ان سے ہم لیتے ہیں. چنانچہ ہم ہر سال تقریباً کوئی $3 ارب جو ہے نا وہ نیٹ امریکہ سے ہمیں ملتے ہیں. تو چنانچہ ہمارا سٹیک تو بہت بڑا ہے اس اعتبار سے بھی کہ ہماری ٹوٹل ایکسپورٹس کو 30-31 ارب ڈالر کی ہے. تو اس میں امریکہ ہمارا سب سے بڑا ایکسپورٹنگ اسٹیشن ہے. تو اہمیت تو اس کی بہت ہے. بیسیکلی ہم ان کو اس کے لیے کوئی رائے نہیں کہ بچہ کیسے جا سکتا ہے. ہاں جی, ٹیکسٹائل ہمارے بیسک ہم ان کو بھجواتے ہیں. ایک تو ہم یہ جو ویتنام والے ہیں ان کو کوئی 49% ٹیکس لگا ہے, وہ بھی ٹیکسٹائل بیچتے ہیں. چین والوں کو 34 اب لگایا ہے, 20% پہلے سے تھا, ان کا 54 ہو گیا. تو چنانچہ اب اسی طرح سے جہاں جہاں ہمارا جیسا سامان لوگ بھیجتے تھے اور ان پہ اب ٹیکس بہت زیادہ لگ گیا ہے. تو یہ جو ہمیں مارجن یا کشن ملا ہے کو اگر ہم پروفٹ میں کنورٹ کر سکے, جو چیزیں وہ ویتنام والے امریکہ بھیجتے تھے وہ ہم بنا کے امریکہ بھجوانا شروع کر دے تو یقیناً ہمارا پروڈکٹ سستا ہوگا ان کے مقابلے میں اور وہ وہاں زیادہ بکے گا. اس کے لیے فوری طور پہ ہمارے ریٹ آف انٹرسٹ تھوڑے سے نیچے آئے ہیں, ہمارا بجلی کا بل تھوڑا سا نیچے آیا ہے, لیکن ابھی بھی شاید ہم ان ملکوں کے ساتھ کمپیٹیٹو نہیں ہیں. اس کے لیے ابھی ہمیں مزید کوشش کرنی پڑے گی اور یہ ہمارا ریٹ آف انٹرسٹ اور نیچے آنا چاہیے, ہمارا جو بجلی کا ریٹ ہے وہ اور نیچے آنا چاہیے, اور اس سے بھی بڑھ کے کہ ہمارے ہاں یہ جو اس وقت دہشت گردی اور پولیٹیکل کیوس پڑا ہوا ہے وہ تو ہمارے ملک میں اب آتے ہی نہیں. وہ جو ہمارے ساتھ سودے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اب دبئی آ جائے یا سنگاپور آ جائے, ہم اپنا سامان کیسے بیچیں گے. ہمارے رویے درست ہونا چاہیے آفیشلز کے, ہمارے رویے درست ہونا چاہیے آفیشلز کے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے یہاں جو دہشت گردی ہے 2 گھنٹے کی اسٹڈی گفتگو اس پہ کی جا سکتی ہے. میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ پاکستان کیسے اس سے بچ سکتا ہے نقصان سے. یہ کہ ہم انوویشن کی طرف جائے, ہم کاسٹ اس کی ایڈیشن کی طرف جائے, ویلیو ایڈیشن کی طرف جائے. اگر مثال کے طور پہ اگر ہم کپاس جو ہے وہ کپاس کا ایک ٹکڑا جو ویٹ ہے وہ $100 کا بیچتے ہیں, اسی کا اگر ہم دھاگا بنا کے بیچے تو وہ $200 کا بکتا ہے, اسے کپڑا بنا کے بیچے تو وہ $400 کا بکتا ہے. اس کپڑے کو اگر ہم پروسیس کر کے اس کا فیبرک بنا لیں 400 کی بجائے 500 کا بکے گا. اگر اس سے ہم فیشن ڈیزائن کریں اور ہمیں آتا ہو اور ہم وہ سیکھ لیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ $1,00,000 کا بکے. جو فیشن ڈیزائن کے کلوتھس جو ہے وہاں $1,00,000 کے بکتے ہیں, کئی لاکھ کے ہینڈ بیگز بکتے ہیں, وہاں کئی لاکھ کے جوتے بکتے ہیں. تو چنانچہ اگر ہم ویلیو ایڈڈ چیزیں, ہائی کوالٹی چیزیں بنانی سیکھ لیں اور شروع کر دیں اور یہاں امن و امان آ جائے اور ہمارے حالات بہتر ہو جائے تو یہ ہمارے لیے اپرچونٹی بھی ہو سکتی ہے. لیکن اگر ہم جو ہمارا پرانا وتیرہ تھا اگر ہم اسی میں برقرار رہے تو پھر $5 ارب جو ہے وہ بڑے پیسے ہیں. ہم تو آپ دیکھیں ہم نے $7 ارب کا قرضہ لیا ہے IMF سے اور یہ کوئی کتنے سالوں پہ محیط ہمیں ملے گا, اور وہ انہوں نے لٹرلی پورے ہمارا یہ جو معیشت ہے ہم تو چھینکتے بھی ان سے پوچھ کے وہ کیا انہوں نے بجلی کی قیمت پہلے اب کب کرنے لگے تھے, انہوں نے کہا نہیں ہم نے نہیں کر سکتے تو ہم نے نہیں کی تھی. اب تو ہم نے وہ جو پیٹرولیم لیوی تھی بجائے پیٹرول کی پرائس کم کرنے کے وہ پیسے اب ہم نے بجلی کی طرف کر دیے ہیں, جو رعایت ہمیں IPP سے ملی ہے. اور اتفاق کی بات ہے کہ یہ رعایتیں بھی ویسے انہی لوگوں نے لے کے دی ہے جنہوں نے ڈالر کو 325 سے 280 پہ لے کے آئے تھے. اس میں ہماری حکومت کا کوئی رول نہیں ہے, تھوڑا رول ہے, یہ وہی لوگ ہیں. تو چنانچہ یہ سارا جو ہمارا اس وقت کنفیوزڈ اسپیکٹرم ہے, ہمارا سوشل اسپیکٹرم, ہمارا اکنامک اسپیکٹرم, ہمارا پولیٹیکل اسپیکٹرم, ہمارے فارن ریلیشنز
یہ سارے اس وقت بہت بری طرح سے گٹ ہوئے ہیں، اور اگر ہم ان سب کو ٹھیک کر لیں تو یقیناً پاکستانی قوم ٹیلنٹڈ بہت ہے، کوئی شک نہیں، ان کے پاس ٹیلنٹ بہت ہے، باہر دنیا میں جاتے ہیں اور جا کے اپنے جوہر دکھاتے مین ہیں۔ فار مین یہ کسی سے کم نہیں ہے، کوئی شک نہیں۔ لیکن جب یہ ہجوم کی شکل میں اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر the morals of a group are those of the lowest morality person and the speed of the group is that of the slowest man in the group. تو چنانچہ یہ اپرچونٹی بھی ہے اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بھی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ اس پہ کیا کہتے ہیں کہ خاص طور پہ ہمارے جو سوشل سٹرکچر ہے اس کو لوگوں کو انڈیویجولی کیا رول پلے کرنا چاہیے؟ جو شاہد صاحب نے فرمایا کہ انٹرنیشنلی تو جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ امپیکٹ کیا ہوگا امریکہ کا، یا ہمارا اپنا سوشل لائف کہ لوگوں کو کیسے اپنے رویے یا لوگوں کو کیسے سمجھائیں کہ وہ کیا کریں، یعنی آپس کی محبت، ڈسپلن کس طرح سے قائم کیا جائے؟ ملٹن نے ایک جگہ لکھا ہے کہ جب کام بہت سارے اکٹھے ہو جائیں تو سارے کام مت کرو، ایک ایک کر کے کرو۔ ہمارے ہاں جو مسئلہ ہے وہ ہے منصوبہ بندی کا، لانگ ٹرم منصوبے نہیں، اس کے لیے سیپریٹ ہمارے پاس منسٹری بھی ہے منصوبہ بندی کی، وہ کوئی اور منصوبے بناتی ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارا ایک بہت بڑا کرائسس ہے، انرجی کرائسس، جو اس کو کم از کم 25-30 سالوں سے یہ شدید ہو چکا ہے، پہلے بھی تھا لیکن اس میں شدت آ گئی اور کوئی چیز ہم بنانے کے قابل نہیں ہے، اسی لیے نہیں ہے کہ ہمارے پاس انرجی نہیں ہے۔ اچھا، مجھے بعض اوقات حیرت ہوتی ہے کہ ہمارے پاس ایٹمی ٹیکنالوجی ہے، جب آپ کے پاس ایٹمی ٹیکنالوجی ہے، بموں کی ضرورت تو ہے نہیں، تو اسے کیوں نہیں آپ نے انرجی کے لیے استعمال کرتے؟ وہ بہت معمولی درجے کا، بہت معمولی درجے کا، جبکہ دنیا میں جو ایٹمی ری ایکٹر ہیں، بجلی پیدا کرنے والے جو ہیں، وہ زیادہ لگے ہوئے، اور وہاں بجلی کا کوئی ایسا تصور ہی نہیں ہے کہ بجلی چلی بھی جائے گی۔ ہمارے ہاں اسے ہم نے اس سمت کیوں نہیں موڑا؟ اگر ہم اس سمت موڑتے تو آج بجلی کا ہم ذکر بھی نہ کر رہے ہوتے۔ کیونکہ ہمارے پاس جو فرانس کا بھیجا گیا وہ تھا جو کراچی والا نیوکلیئر پلانٹ، وہ ہمیں انرجی دے رہا تھا نا جی، باقی بھی تھے، اور لیکن اس کو امپروو کرنے کی بجائے محدود، اور شاید اس کے نقصانات کا خطرہ ہوگا یا کسی سے کوئی جانی نقصان کا خطرہ یا معاشرتی، اس کو کنٹرول کریں، وہ تو بنیادی، ہاں جی، وہاں کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ کہ دنیا میں اگر وہ استعمال ہو رہا ہے اور اس کی حفاظت ہے اور اس پہ جو بجلی ہے وہ نہایت کم قیمت پر تیار ہوتی ہے، کیونکہ یورینیم جو ہے نا وہ بار بار استعمال ہوتا ہے، وہ ایک دفعہ استعمال نہیں ہوتا، تو اسے ہمیں یہاں لانا چاہیے۔ اب بات رہی کہ ہم اپنے معاشرے کو کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں، جی یہ اصل میں بنیادی چیز، بنیادی مسئلہ ہے۔ اچھا، بنیادی مسئلہ اس لیے بھی ہے کہ لوگ کہاں سے سیکھتے ہیں، لوگوں کے رویے کس طرح پروان چڑھتے ہیں، یہ ایک بہت اہم سوال ہے۔ ہمیشہ ہم اوپر کی طرف دیکھتے ہیں، ہر آدمی، معمولی سے معمولی آدمی بھی اوپر کی طرف دیکھتا ہے۔ اگر ہماری ایلیٹ کلاس جو کام کرے گی، وہ پھل والا بھی کرے گا، وہ سبزی والا بھی کرے گا، وہ ریڑھی والا بھی کرے گا، وہ کوڑا اٹھانے والا بھی کرے گا، کیونکہ وہ ماڈل ہوتے ہیں۔ ایلیٹ کلاس ماڈل ہوتی ہے کسی بھی معاشرے میں۔ ہمارے ہاں ایلیٹ کلاس نے ایسا رویے کریٹ کر دیے، یعنی دولت کی ہے تو ایک بھوک ہے جو کبھی ختم ہی نہیں ہو رہی، دوسروں کا استحصال ہے تو حد سے زیادہ ہے۔ سر یہ ہر معاشرے میں ہے، صرف ہمارے یہاں تو نہیں، ہر معاشرے میں ہوتا ہے، لیکن یہ ایک دلیل تو نہیں ہے نا۔ اچھا، اس کے بعد قانون سے جو بالا تر ہیں تو وہ ہیں، وہ جو بھی کر لیں وہ اس کے بعد ان کی رہائی بھی ہو جاتی ہے اور وہ پر کوئی اثر بھی نہیں پڑتا۔ اب جو دوسرا طبقہ ہے جسے میں نے محکوم کہا، وہ جب ان کی طرف دیکھتا ہے نا تو بڑا مایوس ہوتا ہے۔ اس وقت ہمارا جو مسئلہ ہے اس ملک کا وہ مایوسی ہے، بے روزگاری عام ہے، مہنگائی ہے، دہشت گردی ہے، اس کے بعد اتنے مسائل ہیں کہ لوگ مایوسی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمیں اسے روکنا ہے، اور وہ کون روکے گا؟ وہ حکمران طبقہ روکے گا۔ اگر آپ اسمبلی میں بیٹھ کر 800 گنا تنخواہیں بڑھا لیں گے اور مراعات بڑھا لیں گے اور غریب آدمی کی ریڑھی بھی گرا دیں گے تو کیا وہ خوش ہوگا آپ کے قدم سے یا اس سے مایوس ہوگا؟ دیکھیے، اوور ہالنگ کی ضرورت ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے سارے نظام کی اوور ہالنگ ہونی چاہیے۔ پورا نظام جو ہے وہ اس وقت اس سطح پر پہنچ گیا ہے کہ جہاں آپ کے پاس ایک عام آدمی کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ لوگ ڈگریاں اٹھا کے پھر رہے ہیں، ان کے لیے روزگار نہیں ہے۔ اگر روزگار ہے تو استحصال ہے اس روزگار میں، پرائیویٹ ایک ادارے بنے ہوئے ہیں وہ استحصال کرتے ہیں۔ تو آپ کچھ دینے کی طرف آئیں، لینے کی طرف نہ جائیں۔ آپ یقین جانیں جب آپ دینے کی طرف آ جائیں گے نا تو مسائل حل ہوں گے۔
पर वो ये रोल तो होगा गवर्नमेंट का, इंडिविजुअल क्या करे, वो तो गवर्नमेंट का रोल है, और वो इंडिविजुअल को दे, इंडिविजुअल एक दूसरे के साथ हम कैसे कम्युनिकेट करके उसको बेहतर कर सकते हैं। किताबों की बातें तो मैं ज़रूर करूँगा कि हमें आपस में मोहब्बत से रहना चाहिए, अखुवत से रहना चाहिए, आपस में तल्लुकात अच्छे रखने चाहिए, एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए, इसी से मुआशरा बेहतर होगा, लेकिन अमली कदम के बगैर नहीं। वो जो आपने कहा वो ठीक है जी, मिसाल होना चाहिए उन लोगों को जो ऊपर बैठे हुए हैं, जो ऊपर बैठे हैं। देखिए पानी ऊपर से आता है ना, अगर ऊपर से साफ पानी आएगा तो नीचे भी साफ पहुंचेगा। कहा कि ये जो हमारा मुआशरा है, हम लोग हैं, वो एक दीवार बना देते हैं बड़ी ऊंची और बड़ी मजबूत बना के, तो हमारे तो मजे से रहेंगे उसमें। जो उनके मुखालिफ थे उन्होंने वो जो दरवाजों पे चौबदार खड़े होते थे उनको पैसे देते थे और वो दरवाजा खोल देते थे और वो लूट मार करके वापस आ जाते थे। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ये दीवार साजी से काम नहीं बनेगा, किरदार साजी से काम बनेगा। कोई शक तो फिर और अभी भी इल्म था ना। दुनिया में सर बहुत से जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, वहाँ पहले 4-5 साल तो बच्चे को वो ABC नहीं पढ़ाते, वो उसको इखलाक पढ़ाते हैं। बड़ी बात, ये आपने बुनियादी बात आप बच्चा जब ये इखलाक इसका ठीक होगा तो ये बहुत अच्छा ड्राइवर बनेगा, ये बहुत अच्छा साइंटिस्ट बनेगा, ये बहुत अच्छा टीचर बनेगा, वकील बनेगा, जज बनेगा, पॉलिटिशियन बनेगा। एक तो हम यहाँ से शुरू करें, और उसके लिए बड़ा जरूरी है कि हमारे जो उस्ताद हैं हम उनकी इज्जत करें, हमारे जो तालीमी अदारे हैं उनको सही मानों में। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स जो है उसके 3 बाप हैं, एक उसका जो असल बाप है, उसका ससुर, और उसका उस्ताद। और वो जो उसका उस्ताद है वो सबसे बेहतर है मर्तबा। और हमारे हारून रशीद और उसके जो बेटे थे वो दौड़े लगाते थे कि उस्ताद का जूता कौन पहले सीधा करेगा। हमारे यहाँ आज क्या हो रहा है जी, हमने 3 तरह के इंस्टीट्यूशन बना दिए हैं। एक तो है सर HSN कॉलेज है, ग्रामर स्कूल है, सादिक पब्लिक स्कूल है। ये आधे जज जो है ना इस वक्त भी ये या HSN कॉलेज के हैं या कराची ग्रामर स्कूल के, सुप्रीम कोर्ट के जज जो है। तो एक तो हमने वो ग्रुप बना दिया, हमें अदलिया के आला जज, हमारे जो बड़े पॉलिटिशियंस और जो इस मुल्क को चला, और जो ब्यूरोक्रेट सारे बड़े अच्छे इंजीनियर, अच्छे साइंटिस्ट जो इस वक्त बरसरे इक़्तिदार है, एक तो वो बना दिए। फिर हमने ये स्कूल बना दिए जो टाट स्कूल थे या ये जो गली मोहल्लों के स्कूल थे, इनसे एक ऊपर वाला तबका है अशराफिया का, उस अशराफिया के काम करने के लिए हमने ये दूसरा तबका बना दिया है, सिर्फ जिसे इन्होंने महकूम कहा है। एक तीसरा तबका भी हमने बनाया है, मजहबी, वो है हमारे मजहबी जो 32,000 मदारस वाले हैं। और वो भी इस वास्ते बनाए हैं कि बवक्ते ज़रूरत इस कौम को अगर राह रास्त पे लाना हो तो कोई ना कोई ऐसे भी काम हम कर देते हैं जो कि बाद में फिर हमारे अपने कंट्रोल में नहीं रहते। तो चुनाचे वो प्रेशर ग्रुप भी एक तीसरे मुआशरे के जो ऊपर वाले 2 हैं उनको काबू करने के लिए हमने ये तीसरा ग्रुप बना दिया है। तो हम जब तक अपने ये कौमों की ताबीर, कौमों की तश्कील, ये एक बड़ा लंबा प्रोसेस है। ये इस तरह का कोई काम नहीं कि कल सुबह उठेंगे तो सारी कौम ठीक हो गई होगी। आज जो हमारे बच्चे हैं, जो आज बच्चे हैं, इनको पढ़ाना शुरू करें, कोई मुश्किल काम नहीं है। जी सर, आप चीन को अगर सिर्फ एक फिक्रा सिर्फ, ये जो चीन वाले हैं उन्होंने अफयूम खाने वाले और सोने वाले उनको उन्होंने एक डिसिप्लिन में लाके, और वो जबरदस्ती अब खिलाते थे। बिल्कुल सर, वो अंग्रेज जो थे वो कहते थे कि हम अफयूम इधर लेके आएंगे, तो वो कहते थे इधर हमने नहीं लाने देना, तुम्हारी ऐसी की तैसी क्यों नहीं लाने दोगे। तो चुनाचे हमारे चीन से भी हम सीख सकते हैं। उन्होंने पहले अपनी कौम को पढ़ाया है, उनको डिसिप्लिन किया है, और पढ़ा के डिसिप्लिन सिखा के उसके बाद आज देखे उनका जो डीप सीक है, उन्होंने इंटरनेशनल जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उन्होंने $2 अरब और $4 अरब लगाए हैं। इन्होंने 50 मिलियन में वो डीप सीक बना लिया। उनका हवाई का G5 आज से 5 साल पहले अमेरिका वालों ने उस पे बैन लगा दिया था ये अंदर से कि हम भाई इसका मुकाबला नहीं कर सकते ये। और आज चीन वाले सारी दुनिया पे जो उनकी सुपीरियरिटी है उस पे उनका किरदार है,
ان کا ڈسپلن ہے اور ان کا علم ہے. علم بنیادی طور پہ یہ علم ہے. پھر علم سے ڈسپلن ہے. جی جیسا کچھ کہنا ہے. حدیث پاک میں ہے تم میں بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. اور اخلاق کے معنی کردار کے، میٹھا بولنے کے نہیں ہے. میٹھا بولنا اس کا ایک حصہ ہے، یہ خلق سے ہے. تو کردار جو ہے اس کا اعلیٰ ہونا ضروری ہے. اور یہ نہیں ہے دین میں ہمارے، یہ نہیں ہے کہ منہ میں رام رام بغل میں چھری. یہ ہندو کا کلچر ہو سکتا ہے، مسلمان کا نہیں ہو سکا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اخلاقیات ہے، جب ہمارے ہاں یہ اسکول سسٹم بہت زیادہ نہیں آیا تھا اور ہم اپنے آبا اور پرکھوں کی جب ہم سیرت پڑھتے ہیں، کردار پڑھتے ہیں، ہندوستان میں مکتب ہوتے تھے اور مکتب میں جو مضامین پڑھائے جاتے تھے ان میں ایک اخلاقیات ہوتا تھا. اخلاقیات، ریاضی، عربی و فارسی، جی یہ مضامین پڑھائے جاتے. تو اخلاقیات کو ہم نے نکال دیا اپنے نصاب سے. کس نے نکالا؟ میں نے تو نہیں نکالا، نہ آپ نے نکالا. جنہوں نے نکالا انہیں نہیں نکالنا چاہیے. جی بڑی مہربانی سر. ہم نے یہ ٹاپک ایسا ہے کہ اس میں تو لامحدود گفتگو کی جا سکتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب بڑی مہربانی آپ تشریف لائے. انشاءاللہ پھر آئندہ کسی پروگرام میں شراج صاحب تو ملتے رہتے ہیں، انشاءاللہ ساتھ رہیں گے، اور تو آپ کے ساتھ بھی انشاءاللہ تعلق رہے گا. معزز ناظرین، ہم کوشش کرتے ہیں کہ معاشرے کے جو بنیادی مسائل ہیں ہمارے، جو خاص طور پہ معاشی، سیاسی اور اخلاقی مسائل، ان کے اوپر ان کو زیر بحث لا کر کے ان کو معاشرے کو کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے تاکہ ہمارا ملک بھی ترقی کرے، ہم معاشرہ بھی ترقی کرے اور دنیا میں ہم ممتاز مقام حاصل کر سکیں. آئندہ انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں پھر حاضر ہوتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.